बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अनीका निसार और आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तरफ तो अपोजिशन, दूसरी तरफ अवामी मसाइल जैसे चैलेंजेस से नबरदाज़मा हो रही है, तो तीसरी तरफ अपने ही अंदर से एक ग्रुप खड़ा हुआ है जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की यकजहती के ऊपर एक सवाल ज़रूर खड़ा कर रहा है। इस ग्रुप में असल शिकवा जो पाया जाता है वो ये है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से जहांगीर खान तरीन साहब और उनके हम ख्याल लोगों से नाइंसाफ़ी की जा रही है। यही शिकवा बड़े अरसे पहले सामने आया। शुगर रिपोर्ट सामने आई, जहांगीर खान तरीन साहब को बिल्कुल साइडलाइन कर दिया गया और उसके बाद मामलात कहीं ना कहीं कुकअप होते रहे और उसके बाद वज़ीर आज़म साहब से मुलाकात भी हुई। वज़ीर आज़म साहब ने यकीन दहानी कराई कि नाइंसाफ़ी किसी भी तरीके से बर्दाश्त नहीं होगी, खा वो जहांगीर खान तरीन साहब की फेवर में हो या उनके ख़िलाफ़ हो, नाइंसाफ़ी नहीं की जाएगी। इस यकीन दहानी के बाद ये ग्रुप बड़े अरसे खामोश रहा। अब 30 से ज़ायद अराकीन, जिसके अंदर MNAs MPAs दोनों शामिल हैं, इन पर मुश्तमिल ये ग्रुप एक अलहदा और एक फॉर्मल ग्रुप के तौर पर सामने आ गया है और इस ग्रुप की जो डिमांड है वो वही है जो पहले वज़ीर आज़म साहब के सामने थी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जहांगीर खान तरीन साहब को दूर धकेलने और वज़ीर आज़म से मुलाकात में यकीन दहानियों के बावजूद भी ये कौन से लोग थे जो कि या कौन से अनासर थे जो कि कारामद रहे और सरगर्म रहे और उन्होंने ये इंतकामी कार्रवाइयाँ, जिनको ये ग्रुप इंतकामी कार्रवाई कहता है, उनके अंदर तेज़ी ही रखी, बल्कि उसके अंदर सुस्त रवि नहीं आए। जहांगीर खान तरीन साहब की कुछ बातें हैं वो ज़रा सुन लीजिए, उसके बाद फिर प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं और एक अहम मेहमान से मैं आपका तारुफ कर। जहांगीर खान तरीन साहब की कुछ शिकवे शिकायत तो सामने आते रहे, गाहे बगाहे सामने आते रहे। वज़ीर आज़म से मुलाकात के बाद ये सोचा जा रहा था कि गालिबन ये शिकवे शिकायत ख़त्म हो जाएंगे या कम हो जाएंगे, या एटलीस्ट नाइंसाफ़ी या विक्टिमाइजेशन वाला मामला सामने होता हुआ नज़र नहीं आएगा। लेकिन ये बढ़ता गया। कोई ऐसी लॉबी तो है जो वज़ीर आज़म की यकीन दहानी के बावजूद भी जहांगीर खान तरीन के ख़िलाफ़ काम करती रही और ये लॉबी आजकल इक़्तिदार के ऐवानों में बड़ी अहम पोजीशंस पर भी बैठी हुई हैं। बहरहाल पंजाब के अंदर मामलात ख़राब होने लग गए और इसी ग्रुप के या जहांगीर खान तरीन साहब से हमदर्दी रखने वाले बहुत सारे MPs ने शिकवा शिकायत करना शुरू कर दिया कि उनके ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाई चल रही है। वज़रा ने इसको मामूली टक-टुक का नाम दिया। ज़रा सुनिए, ये मामूली टक-टुक है या उससे कुछ ज़्यादा है? इसी हवाले से हमने गुफ्तगू करने के लिए आज सईद अकबर नवानी साहब को मदऊ किया है। सईद अकबर नवानी साहब पार्लिमानी लीडर हैं इस ग्रुप के पंजाब असम्बली में और कल एक अहम तकरीर करेंगे। इस तकरीर के अलावा सईद अकबर नवानी साहब भक्कर की एक बड़े पुरानी सियासी फैमिली से बिलोंग करते हैं, जानी मानी शख्सियत है। भक्कर में बच्चा बच्चा इनका नाम जानता है। इंडिपेंडेंट एक कैंडिडेट के तौर पर 2018 के इंतखाबात में जीते थे और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शमूलियत इख्तियार की। CM लगवाने या बनाने और उतारने तक के सफ़र के अंदर इनका बहुत अहम किरदार भी होता है। बहुत शुक्रिया नवानी साहब, आपने ज्वाइन किया। मैं अभी ब्रेक की तरफ जाऊंगी, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद बाकायदा आपसे गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नवानी साहब, थैंक यू सो मच वंस अगैन, आपने ज्वाइन किया। नवानी साहब, सबसे पहले तो वो सादा सा सवाल जो अवाम पूछ रहे हैं वो ये पूछ रहे हैं कि ये ग्रुप, ये जो हम ख्याल ग्रुप बना है, ये एकदम से तश्कील में आया है? कोई मामलात बड़े अरसे से कुकअप हो रहे थे, ऐसे मामलात क्या ख़राब हो गए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इतने अहम रहनुमा जहांगीर खान तरीन साहब, जो हमेशा खान साहब के दाएँ बाएँ नज़र आते थे, हमेशा उनके साथ नज़र आते थे, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से लेकर हर तकरीब तक, उनको उनके साथ इस तरह का सलूक रवा रखा गया और उसके बाद उनको एक ग्रुप तश्कील देना पड़ा? मैडम, आपने बहुत डिटेल से अवाम को वैसे ही बता दिया जो अब मेरे बताने के लिए गुंजाइश नहीं रही। गुजारिश ये है कि ये ग्रुप ऑलरेडी मौजूद था जब से तरीन साहब का केस चला। लोगों ने दोस्तों ने महसूस किया कि यहाँ तो कोई विक्टिमाइजेशन हो रही है। हम चाहते हैं कि बेशक उनके इंक्वायरियाँ हों, उनके साथ उनकी डिटेल बातें हों। हमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं है किसी भी एहतसाब का, किसी भी इंक्वायरी का, लेकिन फेयर हो, उसमें विक्टिमाइजेशन का अंसर ना हो। जो हम
तरीन साहब की इंक्वायरियों में महसूस कर रहे थे। ग्रुप मौजूद था, पीएम से भी मुलाकात हुई, हमने उनको भी यही अर्ज़ की कि हम रियायत नहीं मांगते, हम इंसाफ मांगते हैं। इंसाफ, लोग कहते हैं जी अदालतें हैं, अदालतों में जो केस बना के भेजा जाएगा उसी को पे इंसाफ होगा। हम कह रहे थे कि जो ट्रायल, जो इंक्वायरियाँ हो रही हैं, जो FIRs हैं, वो जो स्कैंडल आपने कहा कि चीनी का स्कैंडल है, उसकी एक FIR नहीं है, उसको पस से पुश डाल दिया गया और कुछ और बातें निकाल दी गई जो रेलेवेंट नहीं थी। तो और उसके बाद फिर हमारा 2 दिन पहले खाना था, तो वहाँ दोस्तों की ख्याल था कि इस ग्रुप को एक बेहतर शेप दे दी जाए और इनको एज अ ग्रुप डिक्लेयर कर दिया जाए। तो उसमें वही हमने उसको एक ग्रुप डिक्लेयर किया, वो भी इसी पार्टी के अंदर रहते हुए इस अपने मसाइल या अपने इलाके या ज़िले के हर दोस्त के मसाइल जो हैं वो हम एज अ ग्रुप अपनी लीडरशिप के सामने या अपने हुकूमत के सामने रखें और अपने जो मसाइल हैं वो भी हम एज अ ग्रुप उसको डील करें और उनके साथ उनके सामने रखें। राइट। अच्छा नवानी साहब, फिर सवाल ये आता है कि ये ग्रुप बनाने का मकसद असल में है क्या? क्योंकि ऑब्वियसली एक तरफ तो आप लोग इंसाफ मांग रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ कहा यह जाता है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को राह रास्त, जो कि आप समझते हैं कि राह रास्त है, उस पर लाने की बात है। फिर कहा जाता है ये बेसिकली प्रेशर टैक्टिक है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो करती रहे जो शायद मुक़्तदर हल्के चाहते हैं। फिर एक और चीज़ भी कही जाती है कि ये ग्रुप होली एंड सोली बना ही इसलिए है कि जहांगीर खान तरीन साहब को रिलीफ मिल जाए, क्योंकि इतना बड़ा प्रेशर ग्रुप है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पंजाब में वैसे ही पुलसरात से गुजर रही है, तो ये ग्रुप बेसिकली JKT को रिलीफ देने के लिए बनाया गया। ज़रा क्लैरिफाई करिएगा नवानी साहब कि इस ग्रुप का मैडम मकसद क्या है? मैडम मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ, हम रिलीफ नहीं मांगते, हम इंसाफ मांगते हैं। रिलीफ का मकसद कुछ और होता है, इंसाफ। हमने खुद पूरी जो हमारे लेवल पे है, हम भी पिछले इतने अरसे से यही काम करते हैं, लोगों के मसाइल हल करते हैं, लोगों के साथ जो इस तरह की अनफेयर होता है उसको डील करते हैं। थोड़ा बहुत हमें भी समझ है, हमने कभी भी नहीं कहा कि रिलीफ। और जब प्राइम मिनिस्टर से हम मिले, हमने उनको कहा कि हम रिलीफ नहीं मांगते, हम इंसाफ मांगते हैं। हम समझते हैं कि जो इंक्वायरीज़ हो रही हैं, जो FIR हैं, इनमें मैलाफाइडी है, इसको आप मेहरबानी फरमाएं कि इसको फेयर कर दें। तो उन्होंने भी यही फरमाया था कि मैं कभी भी रिलीफ ना मैं दे सकता हूँ, ना मैं दूंगा, ना मैंने कभी दिया है। लेकिन जो आप कह रहे हैं कि कोई अनफेयर हो रहा है या ज़्यादती हो रही है, उसको हम ज़रूर देखेंगे। तो आप आज भी मेरी यही मुतालबा है, उस वक्त भी यही था, आइंदा भी यही होगा कि रिलीफ तो कुछ उसका सेंस कुछ और हो जाता है। राइट। अच्छा नवानी साहब, एक इंटरेस्टिंग वाकया ये हुआ कि आप लोगों की वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई, वज़ीर आज़म ने यकीन दहानी दिलाई कि आपको इंसाफ मिलेगा और इंसाफ के सारे पैमानों के ऊपर ये इंक्वायरी और जो भी केस है वो पूरा उतरेगा, कोई विक्टिमाइजेशन नहीं होगी। इतनी बड़ी और इतने बड़े ओहदे की और चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, उनकी तरफ से एक यकीन दहानी दी जाए और उसके बाद पंजाब में आके मामलात गड़बड़ हो जाएं। ये क्या ग्रुप वज़ीर आज़म से भी ताकतवर है जो कि वज़ीर आज़म की कुछ हिदायत देने के बावजूद भी विक्टिमाइजेशन करता रहा? मैं मैडम ये एक बात करूं कि मैं अपने लेवल पे इंडिविजुअल बात करूं, मुझे तो इस तरह की विक्टिमाइजेशन का कोई कंप्लेंट नहीं है। मैं इनफरादी बात कर रहा हूँ। कुछ दोस्तों की शिकायत थी कि हमारे साथ कुछ कोई ज़्यादती हो रही है, तो उसको हमने एजिटेट किया और उसको कि नहीं, इस तरह नहीं होना चाहिए। तरीन साहब ने भी बात की, हमने भी बात की। अब हमें उन कॉर्नर से ये तासर मिल रहा है कि भाई पहले भी हमने कोई इस तरह की विक्टिमाइजेशन नहीं की और आइंदा भी हमारी कोई इस तरह की ना कोई सोच है, ना हम करने के लिए तैयार हैं। तो ये है
ایز اے گروپ ہمیں اس کو ڈیل کرنا پڑتا ہے، جو کنسرن کارنر ہیں وہاں تک اس کو آواز کو پہنچانا ہوتا ہے۔ ہم نے اپنی آواز پہنچائی اور آواز وہاں گونج رہی ہے، اور وہاں آواز کے اوپر رسپانس بھی ہم فیل کر رہے ہیں کہ رسپانس بھی مل رہا ہے۔ نوانی صاحب، یہ کنسرنڈ کوارٹرز جن کی آپ بات کر رہے ہیں، کیا یہ وزیر اعلیٰ آفس ہے؟ کیا یہ عثمان بزدار صاحب کا دفتر ہے؟ ڈیفینیٹلی، اور اس سے ایم پی ایس کا تو آفس ہی چیف منسٹر آفس ہوتا ہے نا، وہی سیکریٹریٹ ہوتا ہے۔ ہماری آواز وہیں جاتی ہے، وہیں سنی جائے نہ سنی جائے، پہنچانی وہیں ہوتی ہے۔ رائٹ۔ اچھا، آپ نے فرمایا کہ کچھ آپ کے ساتھی جو ہیں وہ کہتے تھے کہ جی وکٹمائزیشن ہو رہی ہے، اور ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب کا ساتھ دینے کی وجہ سے ہمیں شاید کم تر طریقے سے ڈیل کیا جا رہا ہے۔ نوانی صاحب، آئی ووڈ لائک ٹو نو کہ ایسی کیا وکٹمائزیشنز کی بیسیکلی شکایات تھیں آپ کے ساتھیوں کو، جس کی بنیاد کے اوپر آپ کو آواز بلند بھی کرنا پڑی؟ میڈم، یہاں پاکستان میں وکٹمائزیشن کی کئی قسم کی طریقہ کار ہیں۔ مطلب لوکل ایڈمنسٹریشن ہوتی ہے، تھانہ ہوتا ہے، کچہری ہوتی ہے، تحصیلدار ہوتا ہے، اس طرح اتنے کارنر ہیں جہاں سے کوئی نہ کوئی مطلب وکٹمائزیشن کا پیغام چلا جاتا ہے۔ تو اسی طرح کے کسی کارنر سے آپ کو بھی ہے۔ اچھا نوانی صاحب، آپ ایک منجھے ہوئے سیاستدان ہیں، بڑی پرانی سیاسی فیملی سے آپ کا تعلق ہے، آپ لوگوں کی بڑی کنٹریبیوشن رہی ہے پاکستان کی سیاست کے اندر، بھکر میں بچہ بچہ آپ کا نام جانتا ہے، اور آپ کو شاید کسی سیاسی جماعت کی سپورٹ کی ضرورت بھی نہ ہو، آپ ابھی بھی 2018 کے انتخابات میں بھی انڈیپینڈنٹلی جیتے تھے، لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے بارے میں ایک بات بڑی مشہور ہے کہ وہ یہ بھی یاد رکھتے ہیں کہ ان کے ساتھ کون تھا، اور یہ بھی یاد رکھتے ہیں کہ ان کی مخالفت کس نے کی تھی۔ ایسی صورتحال میں عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے اب اس گروپ نے ساری کشتیاں جلا دی ہیں، اور پی ٹی آئی میں ان کے لیے بڑی محدود سی سپیس رہ گئی ہے، کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی سیاسی پارٹی اس طرح کی سوچ کریں، کیونکہ آدمیوں کے ساتھ پارٹی بنتی ہے نا جی، لوگوں کے ساتھ پارٹیز بنتی ہیں، اور لوگ ساتھ ہوتے ہیں تو وہ پارٹیز سروائیو کرتی ہیں۔ میں نہیں سمجھتا کیونکہ اس طرح کی کوئی سوچ ڈیولپ ہو اور اس پہ کوئی عمل کیا جائے، کیونکہ سیاست میں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، سیاست میں اختلاف رائے بھی ہوتا ہے، لیکن پھر بھی دو ساتھ رہتے ہیں اور پھر ساتھ نبھاتے ہیں۔ اور یہ بڑا بولڈ قدم تھا نوانی صاحب، اتنے سارے لوگوں کا جہانگیر خان ترین صاحب کے ساتھ کھڑے ہونا ایک ایسے موقع کے اوپر جہاں معلوم ہے کہ ان کا اپوزٹ دھڑا ابھی زیادہ طاقتور ہے پاکستان تحریک انصاف میں۔ لوگ پھر یہ بھی سوال کرتے ہیں، اور میرے ذہن میں بھی یقیناً یہ سوال آتا ہے کہ 30 سے زائد افراد نے اپنا سیاسی کریئر داؤ پر لگا کر جہانگیر خان ترین صاحب کی حمایت کرنے کا ڈیسیژن کو حوصلہ کیسے پیدا کیا؟ میں آپ کی اس بات سے اختلاف کرتا ہوں، داؤ پہ نہیں لگایا، اپنا سیاسی قد کاٹ بڑھایا ہے کہ ہم اگر کسی دوست کے ساتھ ناانصافی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے سے پبلک، پنجاب کی پبلک جو ہے وہ اس کو اچھا سمجھتی ہے، اور ان کو اچھا پازیٹیو رسپانس ملتا ہے۔ رائٹ نوانی صاحب، ابھی بریک کی طرف چلتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، اس کے بعد پھر چیف منسٹر عثمان بزدار کے حوالے سے کچھ سوالات ہیں، کچھ پنجاب کے اندر معاملات کیسے چل رہے ہیں، بجٹ میں کیا ہونے والا ہے، بہت سارے اور سوالات آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ نوانی صاحب، بزدار صاحب کے حوالے سے کل راجہ ریاض صاحب نے میرے پروگرام میں ہی کہا کہ ہمیں سی ایم آفس سے پیغامات آ رہے ہیں، اور کل جمعے والے دن یعنی آپ کی ایک بڑی امپورٹنٹ سپیچ ہے اسمبلی کے اندر، جس کے اندر آپ بہت سارے معاملات حکومت کے سامنے بھی رکھیں گے گروپ کے پارلیمنٹری لیڈر کے طور پر۔ نوانی صاحب، کیا پیغامات آ رہے ہیں سی ایم آفس سے آپ لوگوں کو، اور کل کی تقریر کے حوالے سے ہم کیا توقعات رکھیں؟ اچھا، راجہ صاحب نے اس تقریر کو ویسے اہم کر دیا، وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں۔ ہم اسمبلی میں تو اکثر سپیچ کرتا ہوں، اکثر معاملات پہ جو بھی وہاں کوئی معاملات ہوتے ہیں یا کوئی ایسا
सब्जेक्ट आता है, कोई टॉपिक आता है, हम हमेशा उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं। जो अपनी राय होती है वो बिल्कुल दिलेराना और फेयर देते हैं, चाहे वो किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे। कल की भी कोई इस तरह का कोई इतना कोई ख़ास ये नहीं है, जैसे एक इजलास होता है और दोस्तों का एक ग्रुप है, वो अपनी बात वहाँ करेंगे, जो वो मुनासिब उस वक्त बात होगी उसके मुताबिक करेंगे, या जो मसाइल हैं हम उनके बारे में बात कर सकते हैं। कोई इस तरह की कोई इतनी इम्पोर्टेंस वाली बात मैं नहीं समझता कि कोई ख़ास कोई इतने बड़े इम्पोर्टेंस है उस कल के इजलास में, या कोई ऐसी ख़ास बात होनी है। यही बात होगी जो मैं यही बात हो सकती है जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ, इस तरह की बात हो सकती है। अच्छा, लेकिन पिछली स्पीचेस के अंदर और अब की कल की स्पीच के अंदर फ़र्क ये होगा कि आप ग्रुप के पार्लियामेंट्री लीडर होंगे, ये हकीकत है। तो फिर तकरीर में भी तो कोई ना कोई फ़र्क होगा ना नवानी साहब? चलो, जो फ़र्क है वो कल आप जब सुनेंगी तो उसको फ़र्क को आप तफरीक कर लेना। ठीक है, चलो, मतलब आपने सस्पेंस नहीं है हमारा जो है तोड़ना। यू आर द बेस्ट जज कि आप उसमें नहीं, तो ठीक है, आई कम्प्लीटली अंडरस्टैंड कि आप वो सस्पेंस रखना चाह रहे हैं, लेकिन सीएम ऑफिस से क्या मैसेजेस आ रहे हैं नवानी साहब? आई एम एक्चुअली वेरी क्यूरियस टू नो कि बुज़दार साहब कह रहे हैं आएँ बैठें बात करें, या फिर आपके मसले हल हो जाएंगे, या फिर नाइंसाफ़ी नहीं होगी, क्या पैगामात क्या हैं? नहीं, मतलब मैडम आपसे बताएं कि सीएम सेक्रेटेरिएट एमपीएस का ऑफिस है बेसिकली, क्योंकि वो हमारे में से एक जो एमपी है वो इलेक्ट होके चीफ मिनिस्टर बनता है ना जी। तो वो हमारा एक कुलीग होते हैं, वो जैसे कुलीग हैं, साथी हैं, वही वहाँ बैठे हैं। अगर वो हमें बुलाते हैं तो हमें उस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा, ना मिलने पे, ना अपनी तकलीफ़ और बात करने में। पहले भी करते हैं, आइंदा भी करेंगे। अगर कल बुलाएं, परसों बुलाएं, तो फिर हम वहाँ भी बात जाके जो अब हमारी बात होगी, पहले भी करते हैं, अब भी करेंगे। राइट। अच्छा, पहले इंडिविजुअल करते थे, अब एज अ ग्रुप करेंगे। राइट। अच्छा नवानी साहब, एक और बात कल क्यों मैं आपसे कंफर्म भी करना चाह रही हूँ और आपसे जानना भी चाह रही हूँ कि ये बात बड़ी वाज़ेह कल राजा रियाज साहब ने फरमाई कि जी हमारे ख़िलाफ़ एक सर्टन ग्रुप जो कि ये जान गया कि वफाक के अंदर वो रिवेंज नहीं ले सकता, हमसे किसी तरह की इंतकामी कार्रवाई नहीं कर सकता, उसने अल्टीमेटली फिर रुख किया पंजाब का। ये ग्रुप कौन सा है नवानी साहब जो कि आपके साथियों के जहांगीर खान तरीन साहब के ख़िलाफ़ इंतकामी कार्रवाई चाहता है? मैडम, ये क्योंकि मेरे भाई राजा रियाज साहब ने बात बताई है और उन्होंने की है, तो मैं समझता हूँ कि वो बेहतर इस बात को बेहतर एक्सप्लेन कर सकते हैं। मुझे एज सच इस तरह का कोई यकीन करें बे इल्म नहीं है। वेरी इंटरेस्टिंग। अच्छा, शाह महमूद कुरैशी साहब ने दो मौक़ों के ऊपर जहांगीर खान तरीन साहब और उनके ग्रुप के हवाले से कहा कि अगर कोई इमरान खान साहब के साथ खड़ा है तो फिर खुलकर इमरान खान साहब के साथ खड़ा हो, ग्रुप बंदी ना करे, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ऐसे लोगों की जगह नहीं है। इस स्टेटमेंट को नवानी साहब आप कैसे देखते हैं, कैसे गेज करते हैं एक मंजे हुए सियासतदान होने की हैसियत से? मैडम, मैं इसको कोई सियासी स्टेटमेंट नहीं कहता, इसको जज्बाती और मुखालफत की स्टेटमेंट समझता हूँ। कोई सियासी आदमी 30-35 MPs MNAs के बारे में ये कहता है कि खड़े होते हैं, नहीं तो चले जाएं। अगर वो चले जाएं तो उसके रिज़ल्ट्स क्या होंगे, आप मैडम मेरे से ज़्यादा समझती हैं। वो मैं उस स्टेटमेंट को नहीं समझता कि वो कोई इतनी वाइज स्टेटमेंट है या वो सियासी स्टेटमेंट है। वो जैसे जज्बाती और गुस्से से भरी हुई और जिससे आपको इख्तलाफ है, और उस इख्तलाफ को मद्देनज़र रखते हुए ये स्टेटमेंट है। ये कोई, मैं नहीं समझता कि ये कोई अक्लमंदी की स्टेटमेंट है। राइट। और ऐसी स्टेटमेंट के ऊपर आप लोगों की तरफ से बड़ा तहम्मुल से कोई एज सच इस तरह का नेगेटिव जवाब नहीं दिया गया। नवानी साहब, क्या आला क़यादत की तरफ से बोला गया था कि आप लोग अभी बात ना करें, या आप लोग रिएक्शन ना दें, या आप लोगों की तरफ से कोई नेगेटिविटी ना आए, नेगेटिविटी के बदले?
نہیں، ہمیں کوئی کسی طرف سے بھی یہ ڈائریکشن نہیں ہے کہ اس پہ ریئیکٹ نہ کریں. میں سمجھتا تھا کہ اس کا ریئیکشن بنتا نہیں ہے. اگر ایک آدمی کوئی جذباتی یا میں سخت الفاظ نہیں استعمال کرتا، کوئی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے جو ناپسندیدہ ہو، تو پھر اس ناپسندیدہ اسٹیٹمنٹ کے اوپر پھر کمنٹس کرنا بھی میں نہیں سمجھتا کوئی اتنی عقل مندی ہے. رائٹ. اچھا نوانی صاحب، ایک خوف و خطرہ جو ہے نا وہ ابھی بڑا منڈلا رہا ہے، وہ یہ ہے کہ بجٹ سیشن سر پر ہے اور آپ لوگوں کے پاس 25 ایم پی ایز ہیں اور دوسری طرف 19 ایم پی ایز چاہیے صرف اور صرف حکومت کو گرا دینے کے لیے. تو تختہ تو آپ لوگ بڑے آرام سے الٹ سکتے ہیں، لیکن فی الحال اس کی طرف بھی آئیں گے، لیکن فی الحال سب سے پہلے بجٹ کی طرف ہی آ جاتے ہیں. بجٹ جو ہے اس کو پاس نہ کرانا یا اس سے ابسٹین کرنا، کیا یہ بھی آن کارڈز ہے آپ کے گروپ کا؟ میڈم، میں نہیں سمجھتا کوئی اس طرح کی ڈسکشن ہے کہ بجٹ پاس نہ ہو، بجٹ پاس نہ کرایا جائے. ہمارے حالات اس حد تک ہیں ہی نہیں کہ ہم اس طرح کی سوچ کریں یا اس طرح کا کوئی ڈیسیژن لیں کہ ہم نے اس گورنمنٹ کا بجٹ تو ہمارا ہی ہے نا جی. ہم نے اس بجٹ کو پاس کرنا ہے اور اس کو استعمال کرنا ہے. تو ایز سچ کوئی اس طرح کی میں نہیں سمجھتا کہ ہمارے گروپ میں یہ سوچ ہے یا یہ سوچ ہونی چاہیے. رائٹ. اچھا، لیکن کچھ چہم گوئیاں چل رہی تھی تو وہ چیز پھر وہ 18ویں ترمیم کے بعد ویسے بھی ناممکن ہو جاتی ہے نا نوانی صاحب. تو اس لیے اس کو آن کارڈز نہیں رکھا گیا کہ اب یہ آئینی اور قانونی طور پر غلط ہو جائے گا، ایبسٹین کرنا بھی اور اپوزٹ ووٹ کرنا بھی، یا پھر آپ کو لگتا ہے کہ معاملات فوری طور پر صحیح ہو جائیں گے اس لیے اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی؟ نہیں، میں سمجھتا ہوں معاملات اس نہج تک گئے نہیں ہیں، اس لیے اس طرح کی سوچ ہے نہیں کہ آدمی کو اتنا بڑا قدم اٹھائے کہ ہم بجٹ پاس نہیں کریں گے یا بجٹ پاس نہیں ہونے دیں گے. مطلب یہ تو ٹھیک ہے کہ اگر 25 بندے نہیں ہوتے تو بجٹ تو پاس نہیں ہوتا، لیکن یہ سوچ اس حد تک نہ ہے، نہ ہم نے سوچا ہے، نہ ہم اس حد تک جانے ایز اے پارلیمانی پارٹی گروپ اور میری یہ ڈیوٹی بنتی ہے کہ میں اس طرح کے حالات کو اس حد تک لے کے جاؤں یا جانے دوں. ہمارا کام ہے کہ اس ملک کا یہ نظام، جمہوری نظام چلتا رہے. اس کو ہم نے چلانا ہے اپنی خواہش کے مطابق نہیں، اپنی ضرورت کے مطابق اور عوام کی بہتری کے مطابق. رائٹ. اچھا نوانی صاحب، کہیں کسی پوائنٹ کے اوپر یہ چیز ڈسکس ہوئی کہ یہ گروپ ضرورت پڑی تو استعفیٰ بھی دینے کو تیار ہوگا؟ کیونکہ حلف اٹھایا آپ لوگوں نے، جو 2 دن پہلے کھانا ہوا ہے اس میں حلف اٹھایا گیا. نہیں میڈم، ہم تو کبھی سوچتے بھی نہیں ہیں کہ بندہ الیکٹ ہو جائے اور اس کے بعد ریزائن کر جائے بیفور ٹائم. ہمیں کیا ضرورت ہے؟ ہم اپنے آپ کو نقصان دینے والا کون سیاسی ہے کہ ہم ریزائن کر جائیں، بائی الیکشن ہوں دوسرے الیکٹ ہو جائیں؟ نہیں، ہم تو مطلب اسٹریٹ فارورڈ لوگ ہیں، ہم اچھی سوچ والے لوگ ہیں. ہم یہ کیوں سوچیں گے کہ ہم ریزائن کریں اور جو ہمارے مخالف ہیں ان کو ہم خوشی کا موقع دیں اور وہ خوش ہوں کہ بھائی چلو جان چھوڑ گئے. یعنی آپ کو لگتا ہے کہ مخالفین یعنی جو باقی جماعتیں ہیں وہ جیت جائیں گی اگر آپ لوگوں نے ریزائن دیا تو؟ نہ جیتیں. اگر ہم ریزائن کریں گے پھر دوبارہ ہم تو الیکشن ہی نہ لڑیں گے. جب ریزائن کریں گے تو پھر ہم کہاں کے سمجھدار سیاستدان ہیں کہ آدھا ٹرنیور چھوڑ کے چلے جائیں اور فائدہ لوگوں کو ہو. نہیں، اس طرح کی سوچ ہی نہیں. ہم نے کبھی اس سبجیکٹ پہ سوچا ہی نہیں اور اس طرح کے حالات ہیں نہیں کہ ہم اس حد تک سوچیں. رائٹ. اچھا نوانی صاحب، پھر آخر میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حالات اتنے خراب نہیں لیکن گروپ بھی بن گیا، معاملات استعفے تک بھی نہیں جا رہے لیکن ایک سرٹن پریشر ٹیکٹک بھی ہے ریلیف کے لیے، ریلیف نہیں انصاف کے لیے. تو پھر اس تمام ایکسرسائز کے بعد آپ کو حتمی نتیجہ کیا نظر آتا ہے؟ آپ نے گروپ بنایا، آپ پارلیمنٹری لیڈر ہیں، آپ لوگ پارلیمنٹ کے اندر بھی آواز اٹھائیں گے، وزیر اعظم صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، سی ایم صاحب کی طرف سے بھی اب پیغامات آ رہے ہیں. تو الٹیمیٹلی آپ ایکسٹراپولیٹ کریں ساری سچویشن کو تو آپ حتمی نتیجہ دیکھتے کیا ہیں؟ میڈم، آپ ہوں کہیں کسی دفتر میں آفیسر لگی ہوئی ہوں، میں اکیلا جاتا ہوں آپ کے پاس یا ہم 5 بندے جاتے ہیں
تو آپ کا وہاں کیا رسپانس ہوگا؟ سیاست میں اور جمہوریت میں جو اکثریت ہے یا میجارٹی ہے اس کا ایک اس کی حیثیت ہوتی ہے. آپ یہ تو سمجھتی ہیں نا Right, کہ اگر certainly. 25 بندے کسی بات کو سپورٹ کرتے ہیں، کسی دوست کے حلقے کی کو جو پرابلم ہے اس کو ہم 25 بندے سپورٹ کرتے ہیں، اس کا وزن کیا ہوگا یا انڈیویجول کا کیا ہوگا؟ یہ تو فرق ہوگا ویری انٹرسٹنگ، ویری انٹرسٹنگ. دور کی بات کی ہے نوانی صاحب آپ نے بہت دبے لفظوں کے اندر. لیکن نوانی صاحب یہ بھی بتا دیں، اب علی ظفر صاحب کی رپورٹ آپ بھی کہتے ہیں ہم بھی مانیں گے، وزیر اعظم صاحب بھی کہتے ہیں مانیں گے، 10 صفحات کے اوپر مشتمل جو رپورٹ ہے انہوں نے تیار کر لی ہے. ایٹ اینی پوائنٹ اس کے پبلک ہونے کی ایکسپیکٹیشن یا اس کی پیش کی جانے کی ایکسپیکٹیشن ہے. کیا توقعات ہیں آپ کی علی ظفر رپورٹ سے؟ میں علی ظفر صاحب کو جانتا ہوں. ان کے والد صاحب ہمارے بزرگوں کے دوست تھے. بہت ہی قابل انسان ہے اور دیانتدار آدمی ہے. مجھے نہیں پتہ کہ انہوں نے کیا رپورٹ لکھی ہے، لیکن مجھے یہ توقع ہے کہ جو وہ لکھیں گے دیانتداری سے لکھیں گے. اس میں کوئی انتقامی یا کوئی کسی کو وکٹمائز کرنے کی یا کسی کو فیور دینے کی بات نہیں ہوگی. میرا یقین ہے نہ وہ ترین صاحب کو فیور کریں گے، نہ جو پہلے لوگوں نے ایف آئی آر بنائی اور اس میں جو کوئی اگر غلط ہوگا نہ اس کو سپورٹ کریں گے. جو دیانتداری سے وہ جو سمجھیں گے مجھے یقین ہے کہ وہ وہی لکھیں گے. مجھے نہیں پتہ انہوں نے کیا لکھا، کیا لکھیں گے یا کیا پیش کریں گے، لیکن مجھے توقع ہے کہ وہ بالکل انصاف کے اوپر مبنی کریں گے. جو حقائق ہوں گے، جو حقیقت ہوگی، جو وہی لکھیں گے. اگر وہ ترین صاحب کے خلاف جائے گی مجھے یقین ہے وہ ان کے خلاف لکھیں گے. اگر وہ ان کے حق میں جائے گی تو بغیر کسی خوف خطرے کے وہ اس کے حق میں لکھیں گے. رائٹ، انٹرسٹنگ. نوانی صاحب ویسے آپ نے ڈھکے چھپے الفاظ کے اندر بہت ساری باتیں کہہ دی ہیں، بٹ تھینک یو سو مچ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. کل کی تقریر میں پھر ہم باقی باتیں سنیں گے جس کا سسپینس ابھی آپ توڑنا نہیں چاہ رہے. بٹ اٹ واز اے پلیزر ہیونگ یو ان دا شو. تھینک یو سو مچ فار بینگ اے پارٹ آف اٹ. ناظرین، پاکستان تحریک انصاف ایک ایسی جماعت جو کہ پاپولر جماعت کے طور پر سامنے آئی تھی، اگر وہ اپنی ہی جماعت میں ان پاپولر ہونے لگی یا جماعت میں دراڑیں پڑنے لگیں تو یقیناً لمحہ فکریہ تو ہے، کیونکہ ابھی آدھا ٹرم پورا ہوا ہے، آدھا رہتا ہے. ابھی ٹائم ہے تمام کے تمام جو اچیومنٹس ہیں ان کو کنسالیڈیٹ کرنے کا اور عوام تک اپنی اچھائی کی بہتر تشہیر کرنے کا. اور اگر آپس میں دراڑیں پڑ گئیں تو پھر یہ تشہیر ممکن نہ ہو پائے گی. کل کیا ہوتا ہے، کل کی تقریر کے اوپر ہماری نظر ضرور رہے گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.